अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सिटी 42 शहर की सब बातों के साथ। मैं हूं नाज़िया खान और मैं हूं मुदस्सर इकबाल। नजर डालेंगे अब तक की सिटी हेडलाइंस पर, मगर उससे पहले एक शॉर्ट ब्रेक। शहर के तमाम एसएचओ की शामिल सेशन अदालतों में गवाहों को पेश न करने पर तलबी, जबकि एसएचओ रायविंड सिटी और 6 एहलकारों के वारंट गिरफ्तारी जारी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा ज़हीर अब्बास खोखर की वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात। लीगी ज़राए का कहना है कि ज़हीर अब्बास अपना मुस्तकबिल मुस्लिम लीग नून के साथ देख रहे हैं। मोटे एसएचओज अपनी थानेदारियां बचाने के लिए मैदान में 30 जून तक तौंदे कम करने के लिए दंड बैठकें लगाने लगे। भेकेवाला पिंड के रिहायशियों का सीवरेज के लिए पानी की फराहमी पर एहतजाजी मुजाहरा। मुजाहिरीन का कहना है कि शिकायत के बावजूद वासा इंतजामिया के कान पर जूं तक नहीं रहेंगी। खाना के इलाके बगदाद कॉलोनी में गैस चोरों के खिलाफ ऑपरेशन 110 घरों का नेटवर्क पकड़ लिया। 2 किलोमीटर तक बिछाई गई गैर कानूनी पाइपलाइन भी पकड़ी गई। 1.5 करोड़ की डकैती के मुल्जिमान की अदम गिरफ्तारी पर सोहा बाजार के ताजरों का पुलिस के खिलाफ मुजाहरा। उधर बागनिया चौक में चोर दुकान से लाखों रुपए मालियत का कपड़ा ले उड़े। कस्टम ड्यूटी कीमत में 35 लाख रुपए फुर्द बुध पर पुलिस एजेंट गिरफ्तार। उधर पीएचए का नाइट फुट गुलाम वकास शहरी से रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया। एजी पंजाब को ओएसडी बनाने का खिलाफ ज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी। चौधरी मोहम्मद असलम का कहना है कि सीजीए अकाउंटेंट जनरल ने जाती रंजिश पर ओएसडी बनाने का नोटिफिकेशन जारी किया। पंजाब हुकूमत की 8600 कांस्टेबल भर्ती करने की मंजूरी। लाहौर में 15 जुलाई तक 1000 कांस्टेबल भर्ती किए जाएंगे। आईसीडी मेरिट को यकीनी बनाने की हिदायत। डीआईजी ऑपरेशन राय मोहम्मद ताहिर की जेर सदारत डिवीजनल एसपीज का सिक्योरिटी के हवाले से इजलास। एसएचओज को सपहर 3 से शाम 6 बजे तक मौजूदगी यकीनी बनाने की हिदायत। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को ने लोड मैनेजमेंट की खिलाफ वर्जी पर 6 अफसरान को मुअत्तल कर दिया। लेस्को वाल्टन सब डिवीजन में लाख रुपए की बिजली चोरी पकड़ी गई। उधर टोकन टैक्स अदा न करने वाली सैंकड़ों गाड़ी के कागजात कब्जे में ले लिए गए। लाहौर में 4 दिनों में दूसरी फिरका वाराना टारगेट किलिंग। जनूबी छावनी में नामालूम अफराद की फायरिंग से जब्बार नकवी कत्ल। उधर टाउनशिप में डॉक्टर शबील हसन के कत्ल पर ताज़ियती रेफरेंस। पीसीएस और पीएसएस अफसरान भी प्रमोशन कोर्ट पर आमने सामने। राय मंजूर नासिर ने चीफ सेक्रेटरी को कमेटी का इजलास रोकने के लिए चिट्ठी लिख दी। पंजाब से बलूचिस्तान ट्रांसफर होने वाले पुलिस अफसरान को कल से चार्ज छोड़ने की हिदायत। चार्ज न छोड़ने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। वज़ीर आज़म से इज़हार यकजहती के लिए पीपल्स पार्टी के कारकुनों की रैली। स्पीकर की रोक पर जियाल की ढोल की थाप पर भंगड़े मिठाई तकसीम। हाईकोर्ट बार में चीफ जस्टिस शेख असमत सईद के एजाज में अलविदाई तकरीब। जज साहिबान की शिरकत। वक्त का सफा पाक का दौर। वक्त ने सूबाई वज़ीर चौधरी अब्दुल गफूर की जान से दिए गए जोहरान ने भी शिरकत की। रॉयल पाम कंट्री क्लब में मैनेजर टुडे के बानी एजाज निसार की किताब 100 बिजनेस लीडर ऑफ पाकिस्तान की तकरीब रूनुमाई। मारूफ शख्सियात की शिरकत। लाहौर चैम्बर में 11 अफ्रीकी ममालिक की जानिब से अफ्रीका शो सफीरों और हाई कमिश्नर की कॉन्फ्रेंस में शिरकत।
7-8 गैलरी में जर्मन मुसव्विरा सुज़ैन हसनैन के तख्लीक करदा फनपारों की नुमाइश लाहौर की उमड़ आए। ओलंपिक मोहम्मद मंजूर मेमोरियल वेट लिफ्टिंग गोल्ड कप का आगाज मुकाबलों में शहर भर से 41 नौजवान जोर आजमाई करेंगे। और दिन भर गर्मी के बाद रात को मौसम कदर खुशगवार ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 42 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरें तफसील के साथ। लाहौर की मातहत अदालतों से मुख्तलिफ केसों में पेश न होने पर 82 थानों के SHOs को तलबी के समन जारी किए गए हैं। अदालत ने SHO को गवाहों के हमरा अदालत में पेश होने का हुक्म दिया है। सेशन अदालतों में 28 जज फौजदारी केसों की समाअत कर रहे हैं। इन अदालतों में शहर के 82 थानों के केस जेर समाअत हैं। बेशतर केस सिर्फ गवाहों के पेश न होने की वजह से नहीं निपटाए जा रहे। सेशन अदालतों की तरफ से 82 थानों के SHOs को तलबी के समन जारी करते हुए हिदायत की गई है कि गवाहों की पेशी को यकीनी बनाया जाए ताकि इल्तवा में पड़े केस जल्द निपटाए जा सके। 29 अदालतों की तरफ से मराकज़े पुलिस को हुक्म अरसाल कर दिए गए हैं कि थानों के SHOs को अदालती अहकामात पर अमल दरामद करने का पाबंद बनाया जाए। अदालतों ने 82 थानों के SHOs को भी गवाहों के हमरा पेश करने का हुक्म दिया है। उधर एडिशनल सेशन जज ने बार बार हिदायत के बावजूद 6 साल से कत्ल केस के गवाह पेश न करने पर SHO सिटी रायवंड समेत 6 अहलकारों के वारंट गिरफ्तारी जारी करते हुए CCPO को फौरी तौर पर उनके खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया है। एडिशनल सेशन जज शजाकत मकसूद की अदालत में सिटी रावंड का केस सरकार बनाम शाहीन और दीगर जेर समाअत है। मुकदमे का चालान साल 2007 में पेश किया गया जिसमें 35 गवाह नामजद हैं, लेकिन 6 वर्षों में सिर्फ 9 गवाह पेश किए गए। अदालत ने बार बार SHO को गवाह पेश करने के अहकाम जारी किए लेकिन इन पर अमल दरामद न हो सका। अदालत ने जिन गवाहों को तलब किया है उनमें 6 कांस्टेबल मोहम्मद यूनुस, अब्दुल मजीद, मोहम्मद बूटा, मोहम्मद रियाज और मोहम्मद अनवर शामिल हैं। अदालत ने CCPO को SHO समेत मुतल्लिका अहलकारों के खिलाफ कार्रवाई करने का हुक्म दिया है और हिदायत की है कि 29 मई को गवाहों को अदालत में पेश किया जाए। वज़ीर आला पंजाब से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा ज़हीर अब्बास खोखर ने मुलाकात की है। मुस्लिम लीग की ज़राए के मुताबिक रहनुमा तहरीक-ए-इंसाफ ज़हीर अब्बास खोखर की वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से यह मुलाकात ऐवान वज़ीर आला में हुई है। ज़हीर अब्बास खोखर ने मुस्लिम लीग नून के साथ अपना मुस्तकबिल देखने की ख्वाहिश का इजहार किया है। दूसरी जानिब ज़हीर अब्बास खोखर जो कि तहरीक-ए-इंसाफ पंजाब की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन भी हैं, उनका कहना है कि वज़ीर आला पंजाब से उनकी मुलाकात तजारती मकासद के लिए थी। वो फार्मर एसोसिएशन के ओहदेदार हैं और इसी ओहदे की हैसियत और एसोसिएशन के अरकान के हमरा वज़ीर आला पंजाब से मिले थे। मोटे पुलिस अफसरान अपनी थानेदारी बचाने के लिए आजकल तौन कम करने की कोशिश में लगे हुए हैं। 30 जून तक अगर तौन कम ना हुई तो कुर्सी जाती रहेगी, इसलिए भारी भरकम थानेदारों ने वजन कम करने की ठान ली है। मजीद बता रहे हैं ज़ैनुल आबिदीन इस रिपोर्ट में। इन पुलिस अफसरान को किसी ने सजा नहीं दी, न लाइन हाजिर किया है, बल्कि ये इसलिए वर्जिश करते नजर आ रहे हैं कि 30 जून तक तौन कम न करने की सूरत में थानेदारी जाती रहेगी। IG पंजाब हाजी हबीबुर रहमान ने वाजे किया है कि 30 जून तक जिन SHOs ने अपनी कमर 38 इंच या इससे कम ना की, उनको थानेदारी से हाथ धोने पड़ जाएंगे। शहर के 82 में से 30 थाने ऐसे हैं जहां के थानेदार अपनी तौन कम करने के लिए कमर कस चुके हैं। जिम जाने का वक्त न मिले तो थाने में अपने कमरे में ही वर्जिश शुरू कर देते हैं। कोई पार्क पहुंच जाता है और तो और DSP भी वजन कम करने की कोशिश कर रहे हैं। ज्यादा वजन और मोटी तौंद वाले इन पुलिस अफसरान का कहना है कि ड्यूटी बहुत ज्यादा है, वर्जिश के लिए वक्त निकालना बहुत मुश्किल है, मोहलत बढ़ाई जाए। बंदे को स्मार्ट तो होना चाहिए। 38 कमर एक बड़ी अच्छी वेस्ट है, ना ये कम है ना ये ज़्यादा है, एक मुनासिब है। 38, 39 ये चल जाता है। तो जैसे हम लोगों को टाइम नहीं मिलता, सारा दिन लॉ एंड ऑर्डर ड्यूटी वगैरह होती है, इसमें साहब को ये भी चाहिए, रिक्वेस्ट है उनसे
کہ تمام آفیسرز کے لیے کوئی ٹائم ایسا ہو جس میں وہ ایکسرسائز وغیرہ کر سکیں. آج کل زیادہ ایکسرسائز تو روڈ پہ ہوتی ہے، تو اس کے علاوہ کوشش کر رہے ہیں، تو سٹارٹ انشاءاللہ کرتے ہیں، تو دیکھتے ہیں انشاءاللہ. جیسے آئی جی صاحب کا حکم ہے، اسپورٹس مین تو پہلے بھی تھے، ابھی مزید ڈائٹنگ اور ایکسرسائز پہ توجہ دینا شروع کر دی ہے. لاہور پولیس میں ایک SHO ایسا بھی ہے جو جمناسٹک میں نیشنل چیمپئن رہ چکا ہے، لیکن اب اس کا وزن 100 کلو گرام تک پہنچ گیا ہے. اتنی بھاری جسامت کے باوجود انسپیکٹر عبداللہ جان نے دوبارہ جمناسٹک کے کرتب دکھانا شروع کر دیے ہیں اور 6 فٹ اونچائی تک جمپنگ کر رہا ہے. میرا الحمدللہ اس وقت برکت ہوا مسل ماس ہے، تقریباً 95-100 کے درمیان ہے، کیونکہ میں ریگولر ورزشی وجہ میں ویٹ گین کیا ہے، ویسے ویٹ نہیں بنا میرا. عبداللہ جان کا وزن گو بہت زیادہ ہے، لیکن وہ آج بھی کسی نوجوان سے کم پھرتیلا اور چاق و چوبند نہیں. لیکن ہائے رے یہ توند، اب اس کو تو کم کرنا ہی پڑے گا ورنہ کرسی جاتی رہے گی. بڑی توند والے SHOs نے اپنے تھانے داری بچانے کی کوششیں شروع کر دی ہیں. کوئی ورزش کر رہا ہے تو کوئی جمناسٹک کے کرتب دکھا رہا ہے. کیمرامین بلال ظفر کے ساتھ زین العابدین، سٹی 42. بلیٹن میں خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ بھی جاری ہے. اس سے پہلے لیتے ہیں ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے. محکمہ جنگلی حیات نے نیازی اڈے پر چھاپہ مار کر غیر قانونی طور پر سمگل کیے جانے والے 350 نایاب پرندے اپنے قبضے میں لے لیے ہیں. محکمہ جنگلی حیات کے ڈسٹرکٹ آفیسر جاوید آوان کے مطابق ان کی ٹیم نے نیازی اڈے پر چھاپہ مارا، جہاں 100 بجریگر، 50 پنچیز، 9 عدد رات طوطے، 2 موروں کے جوڑے، 8 کاکٹیلز اور 10 پیزنٹ سمیت مختلف نسلوں کے 350 کے لگ بھگ پرندے غیر قانونی طور پر پشاور سمگل کیے جا رہے تھے. انہوں نے بتایا کہ نایاب پرندوں کی مجموعی مالیت 4 لاکھ روپے کے قریب ہے. پشاور کے رہائشی ظفر الدین کو ان نایاب پرندوں کی غیر قانونی سمگلنگ کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا ہے. جاوید آوان نے بتایا کہ ان پرندوں کی تحویل کے معاملے پر بھی عدالت حتمی فیصلہ کرے گی. ریلوے ملازمین انتظامیہ کی جانب سے وزارت ریلوے کو سفارشات نہ بھجوائے جانے کے خلاف ڈیزل انجن شیڈ میں پہیا جام ہڑتال کی. انجن روکے جانے کی وجہ سے ٹرینوں کا شیڈول بری طرح متاثر ہوا. مزید احوال بتا رہے ہیں جنید ریاض اپنی اس رپورٹ میں. گڑی شاؤ ڈیزل انجن شیڈ کے ملازمین نے 10 روزہ ہڑتال کے بعد بھی انتظامیہ کی جانب سے سفارشات وزارت ریلوے کو نہ بھجوانے پر احتجاجاً 15 انجن روک لیے، جس کی وجہ سے ٹرینوں کا شیڈول متاثر ہوا. ملازمین نے مطالبہ کیا کہ ٹیکنیکل الاؤنس، اسکیلز اور چھٹی والے دن کام کا ڈبل معاوضہ دیا جائے. ریل مزدور اتحاد کے صدر عنایت علی گجر کا کہنا ہے کہ مطالبات کی منظوری تک ہڑتال جاری رہے گی. مسافر ریلوے کے افسروں کو کوسے، یہ قومی طور پر یہ ادارے کو نہیں چلانا چاہتے، یہ ان کی بے انصافی ہے. مزدور تو ادارے کو چلانا چاہتے ہیں. ریل مزدور اتحاد کے قائد سرفراز خان کا کہنا ہے کہ 10 روز گزر جانے کے باوجود جنرل مینیجر کی جانب سے وزارت ریلوے کو سفارشات نہ بھجوانے پر مجبوراً پہیا جام ہڑتال کی گئی. سیدھی انگلی سے تیل نہیں نکلتا. ہم ابھی بھی کہتے ہیں کہ حکمران اس پر فوری طور پر توجہ دیں. صدر آصف علی زرداری اور یوسف رضا گیلانی اور چیف جسٹس آف پاکستان، ورنہ ریلوے میں 29 کے بعد بہت بڑا بحران پیدا ہوگا. ریل مزدور اتحاد نے انتظامیہ کی جانب سے وزارت ریلوے کو سفارشات بھجوائے جانے پر تقریباً 4 گھنٹے بعد پہیا جام ہڑتال ختم کر دی. تاہم ملازمین کا کہنا ہے کہ وہ مطالبات کی منظوری کے لیے 29 مئی تک بھوک ہڑتال کا سلسلہ جاری رکھیں گے. کیمرامین واجد علی اور ضامن عباس کے ساتھ جنید ریاض، سٹی 42. سوہا بازار کے تاجروں نے ڈکیتی کے ملزم گرفتار نہ کیے جانے پر پولیس کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا. سوہا بازار کے تاجروں نے ڈکیتی کے ملزم گرفتار نہ کیے جانے پر رنگ محل چوک میں احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرے میں نیو سرافہ بازار کے صدر محمد اکرم گوگا، چودھری عباس علی، سلیم خرم بٹ، بالا چاندی والا، سعید شاہ، حافظ عمران، ظفر فیصل، کیسر نواز، گجر، سوہا بازار، ہنگام کلی اور وچھو والی بازار کے تاجروں نے شرکت کی. مظاہرین نے ٹائر جلا کر سڑک بلاک کر دی اور پولیس کے خلاف زبردست نعرے بازی کی. ایس پی ملتان خان اور دیگر پولیس حکام موقع پر پہنچ کر انہوں نے مظاہرین کو پیر تک ڈکیتی کے ملزم گرفتار کرنے کی یقین دہانی کرائی. کسٹمز اینٹی سمگلنگ نے بینک کی جعلی مہریں تیار کر کے کسٹم ڈیوٹی خود بدھ کرنے کے الزام میں مغلپورہ ڈرائی پورٹ کے کسٹم کلیئرنگ ایجنٹ مزمل سلطان کو گرفتار کر لیا ہے. کسٹم کلیئرنگ ایجنٹ مزمل سلطان کو مغلپورہ ڈرائی پورٹ سے گرفتار کیا گیا.
सुपरिटेंडेंट कस्टम्स एंटी स्मगलिंग हबीब रहमान के मुताबिक मुलजिमान ने भारत और श्रीलंका से दरामद किए गए पान पर वाजिबुल अदा कस्टम ड्यूटी खुर्द बुर्द की। उन्होंने बताया कि कस्टम्स एजेंट मुजम्मिल सुल्तान ने दरामद करंदगान से कस्टम ड्यूटी की अदायगी के लिए तकरीबन 35 लाख रुपए वसूल किए और बैंक की जाली मोहरें लगाकर इम्पोर्टर्स को रसीदें दे दी। तुर्क वफ्द ने लाहौर जू सफारी पार्क का दौरा किया और सूबाई वजीर चौधरी अब्दुल गफूर की जानिब से दिए गए ज़ोहराने में शिरकत की। मज़ीद तफसीलात के लिए देखते हैं अली अकबर की ये रिपोर्ट। नूरी अल बराक की क़यादत में तुर्क वफ्द ने पंजाब हुकूमत की खसूसी हेलीकॉप्टर पर सूबाई वजीर चौधरी अब्दुल गफूर के फार्म हाउस पर पहुंचा, जहां सूबाई वजीर ने अहले इलाका के हमरा मेहमानों का पुरतबाक इस्तकबाल किया। ज़ोहराने के मौका पर गुफ्तगू करते हुए तुर्क वफ्द ने कहा कि वो पाकिस्तान को अपना दूसरा घर समझते हैं। तुर्की और पाकिस्तान के आपस में बरादराना और दोस्ताना ताल्लुकात मिसाली हैं। उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि वो बार बार पाकिस्तान आना चाहते हैं। सूबाई वजीर चौधरी अब्दुल गफूर ने मेहमान वफ्द को पंजाब हुकूमत की 4 साल कारकर्दगी से आगाह किया, जिसे मेहमानों ने बेहद सराहा। ज़ोहराने के बाद तुर्क वफ्द ने जू सफारी पार्क का दौरा किया, जहाँ डीजी वाइल्ड लाइफ सैयद इफ्तिखार ने इन्हें ब्रीफिंग दी। वफ्द ने लाइन सफारी, टाइगर सफारी और बर्ड आइवरी का भी दौरा किया। ज़राए के मुताबिक तुर्क वफ्द ने जू सफारी पार्क में सरमायाकारी की ख्वाहिश का इजहार भी किया है, जो कि खुश आइंद बात है। कैमरामैन आसिफ खान के हमरा अली अकबर, सिटी 42। सिटी 42 पर खबरों और अपडेट्स का सिलसिला जारी है। फिल वक्त लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए। सुई गेस्ट टास्क फोर्स ने कहा कि इलाके बगदाद कॉलोनी में ऑपरेशन करते हुए 110 घरों का नेटवर्क पकड़ लिया, जबकि 2 किलोमीटर तक बिछाई गई गैर कानूनी पाइपलाइन कब्जे में ले ली। सुई गैस हुक्काम की जानिब से कान्हा में गैस चोरी के खिलाफ ऑपरेशन दूसरे रोज भी जारी रहा, जिसमें लाख रुपए की गैस चोरी पकड़ी गई। हुक्काम के मुताबिक कान्हा के इलाके बगदाद कॉलोनी में 110 घरों का नेटवर्क पकड़ा गया, जिसको मेन सप्लाई लाइन से बाईपास के जरिए चलाया जा रहा था। ऑपरेशन के दौरान 2 किलोमीटर की गैर कानूनी पाइपलाइन भी पकड़ी गई। हुक्काम के मुताबिक प्लास्टिक पाइपलाइन किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकती थी। ऑपरेशन के दौरान गैर कानूनी पाइपलाइन उखाड़ कर कब्जे में ले ली गई, जबकि महकमा कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। लेस्को वाल्टन सब डिवीजन में हुकाम की मिली भगत से बिजली चोरी में इजाफा हो गया। डिफेंस डिवीजन की सर्विलेंस टीम ने 2 रोज में 14 सार्फिन को बिजली चोरी करते रंगे हाथों पकड़ा, ताहम किसी जिम्मेदार ऑफिसर के खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई। लेस्को डिफेंस डिवीजन के एडिशनल मैनेजर ऑपरेशन की हिदायत पर मीटर इंस्पेक्टर मिर्जा रियाज बेग ने वाल्टन सब डिवीजन की हदूद में मुख्तलिफ इलाकों में छापे मारकर लाखों रुपए की बिजली चोरी पकड़ ली। हुकाम के मुताबिक मदीना कॉलोनी में सारिफ मुख्तार अहमद मीटर रिवर्स करके बिजली चोरी कर रहा था, जिसका मीटर उतार दिया गया। इसी तरह मदीना कॉलोनी में सारिफ मोहम्मद बूटा, मोहम्मद इब्राहिम और रिफत सुल्ताना के घरों से भी बिजली चोरी पकड़ी गई। मॉडल कॉलोनी में सारिफ बुशरा गोहर और अजीजुद्दीन भी मेन सप्लाई लाइन से कुंडे डालकर बिजली चोरी करते रंगे हाथों धर लिए गए। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को शराफत अली सियाल ने लोड मैनेजमेंट की खिलाफ वर्जी और शेड्यूल के बरक्स ग्रिड स्टेशन चलाने वाले 6 अफसरान को मुअत्तल कर दिया। लाहौर इलेक्ट्रिकल सप्लाई कंपनी की जानिब से शहर में एलानिया लोड शेडिंग करने के अहकाम जारी किए गए हैं, लेकिन बाज़ ग्रिड स्टेशन में अफसरान और सार्फिन की मिली भगत से शेड्यूल के बरक्स लोड शेडिंग की जा रही थी, जिस पर चीफ एग्जीक्यूटिव शराफत अली सियाल ने नोटिस लेते हुए 6 अफसरान को मुअत्तल कर दिया है। लोड मैनेजमेंट की खिलाफ वर्जी करने पर मुअत्तल होने वालों में जूनियर इंजीनियर शहजाद अहमद खान, मुस्तफ़ा नाज, सब स्टेशन ऑफिसर 1 मोहम्मद असगर, मीर इकबाल सईद, सब स्टेशन ऑपरेटर बासत अली और असिस्टेंट सब स्टेशन ऑपरेटर शाहिद अली शामिल हैं। आईजी पंजाब ने 15 जुलाई तक लाहौर समेत सूबे में 6600 कांस्टेबल्स की भर्ती की हिदायत की है। ये भर्ती पहले से मौजूद खाली सीटों पर की जा रही है। सूबे में 6600 कांस्टेबल्स की भर्ती का अमल अगले हफ्ते से शुरू किया जाएगा। लाहौर में 1000 पुलिस कांस्टेबल भर्ती किए जाएंगे। आईजी हाजी हबीबुर रहमान ने एडिशनल आईजी पंजाब मलिक खुदाबख्श आवान को भर्ती के अमल को साफ शफाफ बनाने की हिदायत की है। कांस्टेबल के लिए कम अज कम तालीम मैट्रिक मुकर्रर की गई है। अगले हफ्ते से तमाम ज़िले पुलिस लाइन्स में भर्ती के लिए फॉर्म्स भी फराहम कर दिए जाएंगे। भर्ती के लिए जल्द इश्तहार भी दे दिया जाएगा। बेकेवाला पिंड के रिहायशियों ने सीवरेज मिले पानी की फराहमी पर एहतजाजी मुजाहरा किया है। मुजाहिरीन का कहना है कि 12 दरखास्तें देने के बावजूद वासा इंतजामिया के कान पर जूं तक नहीं रेंगी। मुजाहिरीन ने सीवरेज मिला पानी की बोतलें उठाकर वासा इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना था कि वो 1 हफ्ते से सीवरेज मिला पानी पीने पर मजबूर हैं, अमूली जिंदगी तातुल का शिकार होकर रह गए हैं। मुजाहिरीन ने कहा कि वो वासा ऑफिस से कई चक्कर लगा चुके हैं, लेकिन उनकी सुनवाई नहीं हुई।
چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ شیخ عظمت سعید کے اعزاز میں ہائی کورٹ بار کے عہدیداروں نے الوداعی تقریب کا اہتمام کیا، جس میں نامزد چیف جسٹس عمر عطا بندیال سمیت دیگر ججز نے شرکت کی۔ نامزد چیف جسٹس نے کہا کہ عوام کو جلد اور بروقت انصاف کی فراہمی ان کی اولین ترجیح ہوگی۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ شیخ عظمت سعید کو سپریم کورٹ کا جج بنائے جانے پر ہائی کورٹ بار کے صدر شہرام سرور چودھری اور نائب صدر حفیظ الرحمان چودھری سمیت دیگر سینئر وکلاء رہنماؤں نے ہائی کورٹ بار کے اسٹڈی روم میں ان کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا اہتمام کیا، جس میں جسٹس صغیر احمد قادری، جسٹس ناصر سعید شیخ، جسٹس منظور احمد ملک، جسٹس سردار طارق مسعود، جسٹس رؤف احمد شیخ، جسٹس یاور علی، جسٹس محمد انوار الحق، جسٹس شاہد حمید دار، جسٹس عائشہ اے ملک، جسٹس شجاعت علی خان، جسٹس شہزاد احمد خان سمیت دیگر ججز شریک ہوئے۔ لاہور چیمبر میں اپنی نوعیت کے پہلے ایک روزہ افریقہ شو کا انعقاد کیا گیا، جس میں 11 افریقی ممالک کے سفیروں اور ہائی کمشنرز نے شرکت کی۔ شرکاء نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ پاک افریقہ تجارت کو فروغ دینے کے غرض سے لاہور چیمبر کے ساتھ مل کر مشترکہ کوششیں کی جائیں گی۔ مزید جاننے کے لیے دیکھتے ہیں اظہر علی خان کی یہ رپورٹ۔ لاہور چیمبر میں منعقدہ افریقہ شو میں نائجیریا، صومالیہ، الجزائر، مصر، جنوبی افریقہ، سوڈان، تیونس، کینیا، موریتانیہ اور لیبیا کے سفیروں اور ہائی کمشنرز نے شرکت کی۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے افریقی سفیروں اور ہائی کمشنرز کی ڈین مسز مشی مسیقہ نے افریقہ پاکستان فرینڈشپ اینڈ بزنس ایسوسی ایشن بنانے کا اعلان کیا، جس میں مختلف ممالک کے سفیر، ہائی کمشنرز اور لاہور چیمبر کے نمائندے شامل ہوں گے۔ انہوں نے بتایا کہ ترقی پذیر ممالک کے لیے افریقی منڈیاں انتہائی پرکشش ہیں اور پاک افریقہ تجارت کے حجم کو کئی گنا بڑھایا جا سکتا ہے۔ Africa is the market, is the emerging market, and there is a lot that we have not as Pakistan and the continent of Africa that we have not explored and exposed. Let's follow it up. Let's all be aggressive about it because Africa is the market. Africa is the place to go to. لاہور چیمبر کے صدر عرفان قیصر شیخ کا کہنا تھا کہ افریقی ممالک پاکستان سے زراعت، انفراسٹرکچر، بینکنگ، تعلیم اور آئی ٹی کے شعبوں میں مدد لے سکتے ہیں۔ دو طرفہ تجارت کے حجم کو مستقبل قریب میں 4 ارب ڈالر تک بڑھایا جا سکتا ہے۔ کم از کم اس کو 3 گنا جو ہے ٹریڈ کو بڑھا سکتے ہیں اگلے 3، 4، 5 سالوں میں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم یہ 9 سے 10 بلین ڈالر کا جو ہمارا ٹارگٹ ہے یہ ڈیفینیٹلی اچیویبل ہے۔ یہ ٹارگٹ کوئی ایسا وہ نہیں ہے جو کہ ہم نہ اچیو کر سکیں۔ افریقہ شو میں کیٹلاگ نمائش کے بعد توقع کی جا رہی ہے کہ افریقی مصنوعات کی نمائش بھی جلد لاہور میں منعقد کی جائے گی۔ ایسی مثبت سرگرمیوں سے پاکستانی تاجروں کو افریقہ کی منڈیوں تک رسائی حاصل ہونے میں خاصی مدد ملے گی۔ کیمرامین کاشف بیگ کے ساتھ اظہر علی خان، سٹی 42۔ اعجاز آرٹ گیلری میں فن خطاطی پر مبنی نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ شہریوں نے مختلف خطوط کے استعمال سے مزین فن پاروں کو خوب سراہا۔ اعجاز آرٹ گیلری میں مختلف خطوط پر مبنی فن پاروں کی نمائش دیکھنے کے لیے شائقین کی بڑی تعداد امڑ آئی۔ شہریوں کے مطابق قرآنی آیات کو دیکھ کر انہیں قلبی سکون ملتا ہے۔ نمائش کو رنگ و حروف کا نام دیا گیا ہے کیونکہ اس میں نہ صرف خطاطی بلکہ پینٹنگ کی ٹیکنیک بھی استعمال کی گئی ہے۔ مصورہ سائمہ اشفاق کا کہنا ہے کہ انہوں نے یہ فن پارے مختلف خطوط کے استعمال سے تخلیق کیے ہیں۔ رائل پام کنٹری کلب میں مینیجر ٹوڈے کے بانی اعجاز نثار کی کتاب 100 بزنس لیڈرز آف پاکستان کی تقریب رونمائی اور تیسری عالمی سی او کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں اہم کاروباری شخصیات نے شرکت کی۔ کتاب کی تقریب رونمائی میں سابق وزیر خزانہ سرتاج عزیز، عبدالرزاق داؤد، نشاط گروپ آف انڈسٹریز اور ایم سی بی کے چیئرمین میاں محمد منشا، سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن کے چیئرمین محمد علی، مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال اور لمس کے وائس چیئرمین عادل نجم سمیت ملک بھر سے اہم کاروباری شخصیات نے شرکت کی۔ بلیٹن میں خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اس سے پہلے لیتے ہیں ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ پی سی ایس اور پی ایس ایس افسران کے درمیان پرموشن کوٹے پر اختلافات پیدا ہو گئے ہیں۔ ٹی ایم ایس ایسوسی ایشن کے صدر رائے منظور ناصر نے چیف سیکرٹری کو سیکرٹری قانون کی کمیٹی کا اجلاس روکنے کے لیے چٹھی لکھتی ہے۔ سرائے کے مطابق چیف سیکرٹری نے 80 پی سی ایس افسران کی درخواست پر سیکرٹری قانون کی سربراہی میں ایک کمیٹی قائم کی ہے جس کا اجلاس جمعے کے روز ہوگا تاکہ پی سی ایس کے پرموشن فارمولے پر تحفظات دور کیے جا سکیں۔ اس حوالے سے پی سی ایس افسران نے ایڈیشنل سیکرٹری عبدالقیوم کو اپنا نمائندہ نامزد کر دیا ہے تاکہ وہ کمیٹی کے سامنے اپنا کیس پیش کر سکیں۔ دوسری جانب پی سی ایس اور پی ایم ایس ایسوسی ایشن کے صدر رائے منظور ناصر نے چیف سیکرٹری کو ایک خط لکھا ہے کہ سیکرٹری قانون کی سربراہی میں قائم کردہ کمیٹی کا کوئی جواز نہیں، اسے ختم کیا جائے۔ لاہور پولیس نے شہر میں بہتر سیکیورٹی کے لیے سر جوڑ لیے۔ ڈی آئی جی آپریشن نے اپنے دفتر میں تمام ڈویژنل ایس پی سے سیکیورٹی کے حوالے سے میٹنگ کی۔
DIG ऑपरेशंस राय ताहिर ने अपने दफ्तर में तमाम डिविजनल SP से शहर की सिक्योरिटी के हवाले से मीटिंग की। उन्होंने बताया कि हसास इदारों की जानिब से शहर में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के इत्तलात मौसूल हुई हैं, जिसके लिए खुसूसन नमाज जुम्मा के इज्तिमात की सख्त सिक्योरिटी की जाए। DIG ने हिदायत की कि रश वाले मकामात जिनमें बस स्टैंड्स, तजारती मराकज़, हॉस्पिटल्स और पार्क्स में सिविल कपड़ों में एहलकारों को तैनात किया जाए ताकि मशकूक अफराद की निगरानी की जा सके। गार्डन टाउन पुलिस ने 2 कार चोरों को पकड़कर 8 कारें बरामद कर ली। ASP मिस रिफत बुखारी का कहना है कि उनके पास लाहौर समेत सूबे भर से खवातीन एहलकार अपनी शिकायत लेकर आ सकती हैं। ASP रिफत बुखारी ने अपने दफ्तर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि SHO गार्डन टाउन मलिक खालिद और इनकी टीम ने 2 कार चोरों इनफोर्स पीटर उर्फ आसिफ बिल्ला और नरसीर शाह को गिरफ्तार करके 8 कारें बरामद कर ली हैं। ASP के मुताबिक मुलजिमान ने हालिया चंद दिनों में 16 वारदातें करने का भी इंकशाफ किया है। मुलजिमान का कहना था कि वो गाड़ियां चोरी करके किसी अस्पताल की पार्किंग में खड़ी कर देते थे और फिर नंबर प्लेट्स तब्दील करके पेशावर ले जाते थे। वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का कहना है कि मुस्लिम लीग नून की सियासत का मकसद पिसे हुए तबकात को तरक्की के धारे में लाना है। दीवान वज़ीर आलम ने मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से रुकने सूबाई असेंबली राना मोहम्मद इकबाल, अवैस कासिम खान, जफर इकबाल और सैफुल मलूक खोखर समेत मुख्तलिफ इजलास से ताल्लुक रखने वाले अरकान असेंबली ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि मुल्क में जारी महंगाई का तूफान, लोड शेडिंग का अजाब, गुर्बत और बेरोजगारी की वजह करप्शन है। नाक़िस पॉलिसियों की वजह से मुल्की मईशत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंच रहा है। उन्होंने कहा कि मौजूदा दौर में गरीब आवाम की मुश्किलात और मसाइल में बेपनाह इजाफा हुआ है। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर परवेज मलिक ने कहा कि शहर में पार्टी को मजबूत किया जाएगा। पार्टी के पुराने कारकुन ही पार्टी का असल असासा हैं। सदर मुस्लिम लीग नून परवेज मलिक की जेर सदारत माल रोड पर होने वाली मीटिंग में जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून लाहौर ख्वाजा इमरान नज़ीर, एडिशनल जनरल सेक्रेटरी सैयद तौसीफ शाह, मियां अली, सुहेल भट्ट, कैसर भट्ट समेत दीगर लोग मौजूद थे। इस मौके पर परवेज मलिक का कहना था कि लाहौर मुस्लिम लीग नून का गढ़ है। कारकुन पार्टी को मजबूत करने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। परवेज मलिक ने कहा कि मुस्लिम लीग नून ने हमेशा कारकुनों को इज्जत दी है। वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी से मुतल्लिक स्पीकर कौमी असेंबली की रोलिंग पर पीपल्स पार्टी ने रैली निकाली। कारकुनों ने ढोल की थाप पर भंगड़े डाले और मिठाइयां तकसीम की। लाहौर प्रेस क्लब के बाहर वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी से इज़हार यकजहती के लिए पीपल्स पार्टी की रैली में सैयद फराद हाशमी, मुजफ्फर इकबाल, मियां मुनीर, आमिर हाशमी, अल्लामा राय मुजम्मिल, फारूक आज़ाद समेत पीपल्स पार्टी के कारकुनों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। कारकुनों ने वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी और सदर आसिफ अली जरदारी के हक में नारेबाजी करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत और मुल्क के लिए कुर्बानियां दी हैं और आइंदा भी देगी। कारकुनों ने ढोल की थाप पर भंगड़े डाले और मिठाइयां तकसीम की। लाहौर से ताल्लुक रखने वाले मियों इत्तेहाद बरादरी ने तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर ली। मियां महमूद रशीद का कहना है कि तहरीक इंसाफ शहरों के साथ साथ देहात में भी मजबूत हो चुकी है। जेल रोड पर वाक़ तहरीक इंसाफ के दफ्तर में एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मियों इत्तेहाद लाहौर के सदर मोहम्मद कैसर मियों ने अपने दीगर साथियों के हमरा PTI में शमूलियत का ऐलान किया। तहरीक इंसाफ में शामिल होने वालों में साबिक नाज़मीन और काउंसलर्स भी शामिल हैं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मियां महमूद रशीद ने कहा कि वक्त बदल चुका है, अब अवाम अपना अच्छा बुरा जानते हैं और मुल्क की तकदीर बदलने के लिए तहरीक इंसाफ का हिस्सा बन रहे हैं। गैरिसन अकेडमी फॉर बॉयज में बैनुल मदारिस उर्दू मुबाहसे का इनेकाद किया गया, जिसमें तलबा ने अपनी शोला बयानी से तकरीब को 4 चांद लगा दिए। मज़ीद तफसीलात के लिए देखते हैं एमन ताहिर की ये रिपोर्ट। लाहौर कैंट में वाक़ गैरिसन अकेडमी फॉर बॉयज में होने वाली तकरीब में लाहौर गैरिसन एजुकेशन सिस्टम के चेयरमैन मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक मसूद, प्रिंसिपल कर्नल रिटायर्ड वली मोहम्मद समेत तलबा तलबात और सादा की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर तलबा तलबात ने आज का नौजवान बेचैन बहुत है कि मौजू पर धुआंधार तकारीर की। बेचैनी क्या है, सुकून क्या है, इज़्तिराब क्या है, इत्मीनान क्या है, इन सवालात के जवाबात मेरे फाजिल दोस्त कैसे ला सकते हैं कि वो तो इज़्तिराब में सुकून ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। अगर ये बेचैनी ना होती तो अक्ल ना होती, इल्म ना होता, हिल्म ना होता, सादत ना होती, सयादत ना होती, सखावत ना होती, अदालत ना होती, नजाबत ना होती, फसाहत ना होती, बलागत ना होती। अगर ये बेचैनी ना होती तो खुदा इबादत से राजी ना होता। तकरीब से खिताब करते हुए लाहौर गैरिसन एजुकेशन सिस्टम के चेयरमैन तारिक मसूद ने कहा कि तालीम और तरबियत किरदार साजी के लिए लाज़िम व मंजूम है। चुनांचे उनके अदारे में तालीम के साथ साथ हम निसाबी सरगर्मियों पर भी खुसूसी तवज्जो दी जाती है। हम अपने निसाब में किताब को और साथ ही बच्चों की तरबियत को, जिसमें तरबियत के बहुत सारे हिस्से हैं, जिसमें तकरीरी मुकाबले हैं, मोबाइल से हैं, आर्ट्स साइंस का एग्जिबिशंस हैं,
کھیلوں کے مقابلے ان کو ہم اتنی اہمیت دیتے ہیں جتنی کہ ہم کتابی سرگرمیوں کو، نصابی سرگرمیوں کو ہم اہمیت دیتے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر نمایاں کارکردگی دکھانے والے طلباء و طالبات میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ آصف خان کے ساتھ احمد طاہر، سٹی 42۔ سٹی 42 پر خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ جاری ہے۔ فی الوقت لیتے ہیں ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ بلیٹن میں ایک اہم خبر کے ایڈیٹر جنرل آف پاکستان نے متعدد اعلیٰ افسران کے تقرر و تبادلے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ مزید جاننے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں رضوان نقوی۔ رضوان، یہ بتائے گا کہ کن کن افسران کے تقرر و تبادلے کیے گئے ہیں؟ جی نادیہ، آڈیٹر جنرل آف پاکستان بلند اختر رانا نے متعدد سینئر افسران کے تقرر و تبادلوں کے احکامات جاری کیے ہیں۔ جن افسران کو تبدیل کیا گیا ہے ان میں ایڈیشنل اکاؤنٹنٹ جنرل پاکستان ریونیو سید غضنفر مہدی کو لاہور سے تبدیل کر کے انہیں اسٹیبلشمنٹ ڈویژن اسلام آباد میں تعینات کیا گیا ہے۔ ان کے علاوہ آڈٹ اینڈ اکاؤنٹ سروس کے سینئر افسر کامران صدیق جو کہ بطور ایڈیشنل اے جی پنجاب یہاں پر کام کر رہے تھے، ان کو تبدیل کر کے ایڈیشنل اے جی پی آر کے اہم ترین عہدہ پر تعینات کرنے کا نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے۔ ان کے علاوہ محمد لقمان مسعود کو ایڈیشنل اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب تعینات کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح بلال مجید کو ڈائریکٹر AATI لاہور تعینات کرنے کا باقاعدہ نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ رضوان نقوی آپ کا ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ شہر میں جرائم کی کیا صورتحال ہے، یہ جانیں گے سٹی کرائم میں۔ شہر میں ایک ہفتے کے دوران دوسرے ٹارگٹ کلنگ کے واقعے میں سید جواد نقوی کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ جنوبی چھاونی پولیس نے مقدمہ درج کر کے ٹارگٹ کلنگ سمیت دیگر پہلوؤں پر تفتیش شروع کر دی ہے۔ پولیس کے مطابق چنگی امر سدو کے رہائشی 40 سالہ سید جواد نقوی ڈیفنس میں پراپرٹی کا کام کرتے تھے۔ بدھ کی شام وہ اپنے بھائی حسنین اور دوستوں کے ہمراہ گاڑی پر سوار ہو کر جا رہے تھے کہ بھٹا چوک کے قریب موٹر سائیکل پر سوار نامعلوم افراد نے ان پر فائرنگ کر دی اور فرار ہو گئے۔ فائرنگ کی زد میں آ کر سید جواد نقوی شدید زخمی ہو گئے، جنہیں طبی امداد کے لیے نیشنل ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں جمعرات کی صبح وہ دم توڑ گئے۔ پولیس نے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے مردہ خانے بھجوا کر نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ شہر میں جاری تعلیمی سرگرمیوں کے حوالے سے جانیں گے سٹی تعلیم میں۔ AMS سائنس اسکول کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات میں طلباء نے مختلف پروگرام پیش کر کے حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ تقریب کی مزید تفصیلات جانتے ہیں عمر اسلم سے۔ بینک سٹاپ چونگی امر سدو پر واقع AMS اسکول کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات میں رکن پنجاب اسمبلی رمضان صدیق بھٹی نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی، جبکہ پرنسپل حبیب الحق، عبد القیوم، لیاقت ورک، محمد وسیم اور امان اللہ سمیت دیگر افراد بھی موجود تھے۔ تقریب میں طلباء نے مختلف پرفارمنسز پر حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ ایوارڈز اور انعامات حاصل کرنے والی طالبات کا کہنا ہے کہ یہ ان کے والدین کی دعاؤں اور اساتذہ کی محنت کا نتیجہ ہے۔ انسٹاگرام نے ہمیں بہت اچھا ٹیچ کیا ہے، یہی وجہ ہے کہ ہم نے آج پوزیشن حاصل کیا۔ ہم اچھا پڑھے تھے اور ہمارے بورڈ میں اچھے نمبر آئے۔ حوصلہ افزائی کی، ہمارے والدین کی بھی حوصلہ افزائی ہوئی، اس طرح ہمیں بھی بہت انجوائے کیا۔ والدین، اساتذہ کرام اور سب ٹیچرز نے بہت محنت کے ساتھ ہمیں پڑھایا ہے۔ میرے والدین نے میرے اساتذہ کرام نے سب نے میری حوصلہ افزائی کی ہے۔ خاص طور پہ میں سر حبیب کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے مجھے اسٹیج پہ بہت اچھا لگ رہا ہے کہ تاکہ میری مما کو بہت خوشی ہوئی تھی۔ مما کہہ رہی تھی کہ آپ نے اپنے پہلی دفعہ انعام حاصل کیا۔ اچھا لگ رہا ہے، میرے پیرنٹس بھی آج بہت خوش ہیں۔ تقریب کے اختتام پر سال میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طلباء کو ایوارڈز اور انعامات دیے گئے۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ساتھ عمر اسلم، سٹی 42۔ کھیل کے میدانوں میں کیا ہو رہا ہے، یہ جانیں گے سٹی سپورٹس میں۔ لاہور کرکٹ لیگ کے میچ میں عامر میموریل نے غلام قادر میموریل کو 2 وکٹوں سے شکست دے دی۔ ماڈل ٹاؤن کرکٹ گراؤنڈ میں کھیلے گئے میچ میں میاں غلام قادر میموریل نے مقررہ 50 اوورز میں 237 رنز بنائے۔ رضوان احمد 105 رنز کی اننگ کھیل کر نمایاں رہے۔ عامر میموریل کی جانب سے زہیب اکرم نے ٹورنامنٹ کی پہلی ہیٹ ٹرک کرتے ہوئے 5 وکٹیں حاصل کی۔ عامر میموریل نے مطلوبہ ہدف 5 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر لیا۔ حمزہ علی اور آصف محمود نے 55 رنز بنائے۔ غلام قادر میموریل 11 کی جانب سے رضوان احمد نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ عامر میموریل کے زہیب احمد کو مین آف دی میچ قرار دیا گیا۔ اور اب سٹی انٹرٹینمنٹ۔
کیمکولین ڈرامٹک سوسائٹی کے زیر تمام نیو ہاسپٹل میں افراتفری کے نام سے مزاحیہ ڈرامہ پیش کیا گیا. حاضرین ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہوتے رہے. تفصیلات جانتے ہیں زینیا طاہر کی اس رپورٹ میں. میو ہسپتال کے آڈیٹوریم میں کیمکولین ڈرامٹک سوسائٹی کی جانب سے افراتفری کے نام سے مزاحیہ ڈرامہ پیش کیا گیا، جس کے مصنف ڈاکٹر یونس بٹ اور ڈائریکٹر MBBS کے طالب علم عمر افتخار ہیں. تمام کردار بھی میڈیکل کے طلباء و طالبات نے ادا کیے اور اپنی بے ساختہ اداکاری پر خوب داد وصول کی. ڈرامہ دیکھنے والوں میں VC کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی، پروفیسر ڈاکٹر اسد اسلم، MS میو ہسپتال، ڈاکٹر زاہد پرویز اور ڈاکٹر عاطف کاظمی بھی شامل تھے. اس ڈرامے میں موجودہ حالات اور عوام کی پریشانی کو مزاحیہ انداز میں اجاگر کیا گیا ہے اور بڑے لطیف پیرائے میں طنز کیا گیا ہے. اس ڈرامے میں مختلف کردار نبھا کر طلبہ اور طالبات نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ مستقبل کے اچھے ڈاکٹر تو ہوں گے ہی، بہت اچھے اداکار بھی بن سکتے ہیں. کیمرہ مین مقصود بٹ کے ساتھ زینیا طاہر، سٹی 42. سٹی 42 کے نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی. ہماری آن لائن نشریات دیکھنے کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں city42.tv. جانتے رہیے شہر کی سب باتیں.